तबूक का मौका है और उस मौके पर 3 लाख का रूमियों का लश्कर वो रूम से निकल के अब कुफ़ार मक्का पिस चुके हैं, मक्का फतह हो चुका है और इस्लाम का बोलबाला है, दावती खतूत बादशाहों को जा चुके हैं। इस दौर के अंदर अब अचानक एक और मुसलमानों पर आवाज़ आती है कि रूम का बादशाह अपनी पूरी ताकतों के साथ, अपने पूरे के पूरे लश्कर के साथ आज इस्लाम की ईंट बजाने के लिए और इस्लाम को ख़त्म करने के लिए आज हमला आवर हो रहा है। मुनाफिकीन, यहूद व नसारा, बनु कुरैज़ा वाले और बनु गितफ़ान वाले और बनु नज़ीर वाले, ये सारे के सारे खुश हो रहे हैं कि आज सुपर पावर वो अपनी पूरी ताकतों के साथ आके आज उस मदीना पर हमला करेगी जिस मदीना तय्यबा को हम फतह नहीं कर सके। इनकी खबर पहुंचती है, सहाबा कहते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक कासिद आया, उसने एक ऐलान किया, उसने कहा कि रोम अपनी पूरी ताकतों के साथ आ रहा है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ौरन फरमाया मदीना में ऐलान कर दो और कबाइल की तरफ घोड़े दौड़ाए कि सबको कहो मदीना में जमा हो जाएं। जुम्मा का दिन था, जुम्मे के दिन में जुम्मा की नमाज के लिए जमा हुए और सहाबा की बड़ी तादाद और कबाइल और मुख्तलिफ़ किस्म के लोग और अपने अपने कबीलों से निकल के मस्जिद नबवी के अंदर जमा हैं। मस्जिद नबवी के अंदर जगह कम हो चुकी है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौके पर फरमाया, ऐ मुसलमानों, गर्मी शिद्दत की है और आजमाइश का वक़्त है और इससे पहले भी तुम लोग अपनी बड़ी कुर्बानियाँ दे चुके हो। आज रूम अपनी ताकतों के साथ आ रहा है, इसलिए निकलो, इनफिरू खिफाफम व सिकाला, तुम हल्के हो या बोझल हो, निकलो। सहाबा कहते हैं कि हम निकले, 30,000 का लश्कर निकलता है और लश्कर जब बाहर पहुंचा, आपने फरमाया तबूक के मौके पर 600 किलोमीटर का फासला आज के हिसाब से है। जब पहाड़ियाँ थीं 1450 साल पहले, उस वक़्त 900 किलोमीटर का फासला था। है क्या, किसके पास सवारी है, किसी के पास नहीं है। कोई पैदल दौड़ रहा है, 30,000 का लश्कर दौड़ा चला आ रहा है। गर्मियों की शिद्दत है, इधर से जिन बागों पर उनकी मईशत मुनहसर है वो उरूज पर हैं। मुनाफिकीन कह रहे हैं हम नहीं निकल सकते, हमारी मईशत दौ पर लग जाएगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क़यामत तक आने वाले इंसानों को बता रहे हैं, नाज़िक वक़्त में, ज़वाल के वक़्त में इस्लाम का साथ देने वालों के बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या फ़ैसले फरमाए हैं। 30,000 का लश्कर निकलता है, तबूक के मैदान में पहुंचा, आपने फरमाया कि मुझे नाम लिखाए जाएं। सहाबा कहते हैं हम नाम लिखने लग गए। हमने पूछा, ए अल्लाह के रसूल, ये नाम क्यों लिखे जा रहे हैं? कि मैं इनमें से हर एक की अल्लाह की बारगाह में सिफारिश कर कर के जन्नत में भिजवाऊंगा। ऐ अल्लाह, ये नाज़िक दौर में निकले हैं मेरे साथ, ये अपनी मईशत को दौ पर लगा के निकले हैं मेरे साथ। ये वो वक़्त है। एक आपने अचानक पूछा 30,000 के लश्कर में किसको क्या याद होता है? आपने फरमाया अबुल खैसमा कहाँ हैं? इनकी घर में, अरब के यहाँ दस्तूर था, इनका अपना बाग था और इनकी बीवियां बाग में मुंतज़िर हैं। ये बाग में दाखिल हुए, देखा कि सारे सहाबा 30,000 निकल चुके हैं। ये कहने लगे कि मैं कल निकल जाऊंगा। अबुल खैसमा जैसे घर में दाखिल हुए, बाग में दाखिल हुए, बाग की ठंडी छाँव, चश्मे का मीठा पानी और दोनों खेमों के अंदर हंडियाँ पक रही है, खुशबुएं आ रही हैं। अबुल खैसमा ने जैसे बाग में दाखिल हुए, बीवियों ने इस्तकबाल किया। इस इस्तकबाल के करते ही एक ख्याल आता है, ऐ अबुल खैसमा, तेरा अपने नबी के साथ कैसा ताल्लुक़ है? तेरे नबी तपते सहराओं के अंदर तबूक के मैदान में मस्जिद नबवी को छोड़कर 900 किलोमीटर के फासले पर, और तू इन दरख्तों की छाँव में रहेगा। फौरन कहा मेरी ऊँटनी बाग के बाहर भेज दो, मैं तुम्हें देखना भी नहीं चाहता, मेरी ऊँटनी भेज दो। इधर से ऊँटनी पर सवार हुए, दौड़ाते रहे। 3 दिन, 4 दिन, 5 दिन, मालूम नहीं कितने दिन गुजरे।
آپ نے پوچھا ابو الخیثمہ نہیں ہیں؟ ایک شخص نے کہا یا رسول اللہ ان کے باغ نے ان کو اللہ کے راستے میں اور آپ کے ساتھ نکلنے سے روک دیا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ یہ ابو الخیثمہ ایسے نہیں ہیں، یہ سننا تھا۔ اتنی دیر کے اندر آپ نے فرمایا، ایک صحابی نے کہا یا رسول اللہ کوئی سوار مدینہ کی طرف سے آ رہا ہے۔ آپ نے ہاتھ اٹھائے اور ایک جملہ کہا، اے اللہ یہ ابو الخیثمہ ہوں، یہ ابو الخیثمہ ہوں۔ کہتے وہ جب سوار قریب آیا، ابو الخیثمہ نے اپنی چادر اتاری اور کہا اے اللہ کے رسول، میں اتنے دن کی مسافت کے لیے بھاگتے بھاگتے میں نے آپ کے ساتھ اس وقت کے اندر کھڑا ہونے کے لیے میں نے اپنی سب چیزوں کو جیسے ان صحابہ نے چھوڑا ہے میں نے بھی چھوڑ دیا ہے، پہنچ گیا۔ آپ نے دعا فرمائی۔ آپ جانتے ہیں کعب بن مالک پیچھے رہ گئے تھے، وہ نہیں آ سکے تھے کہ میں آج جاتا ہوں کل جاتا ہوں۔ غزوہ تبوک سے واپسی ہو گئی۔ قرآنی طالب علم دیکھیے، قرآن کا طالب علم کون سا ہوتا ہے؟ یہ کعب بن مالک طالب علم ہے، محمد الرسول اللہ استاد ہیں، یہ طالب علم بھی بیٹھے ہیں اور اساتذہ بھی موجود ہیں۔ طالب علم اور استاد کا مذاکرہ، آپس میں مکالمہ ہو رہا ہے، یہ قرآن کا مکالمہ ہے، یہ قرآنی طالب علم ہے، یہ قرآنی شخصیت ہے، کعب بن مالک ہے۔ آپ نے پوچھا کہ کعب کیوں تبوک کے موقع پر کیوں پیچھے رہ گئے؟ کہنے لگے اے اللہ کے رسول یہ مسئلہ پیش آیا، وہ مسئلہ پیش آیا، نہیں آ سکا۔ آپ نے فرمایا جاؤ تمہارا اللہ فیصلہ کریں گے۔ استاد اپنے شاگرد کو سزا دے رہا ہے۔ کعب بن مالک کہتے ہیں کہ جب میں وہاں سے اٹھا وضاقت علیہم الارض بما رحبت، زمین کو شادیوں کے باوجود میرے اوپر تنگ ہو چکی تھی۔ میں روتے روتے گھر آیا کہ میرے حبیب ناراض ہو گئے ہیں، کہتے نہ کھانا اچھا لگتا۔ دن گزرتے گئے، ایک اعلان ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آتا اور مجلس میں آ کے سلام کرتا، آپ اس طرح منہ پھیر لیتے۔ سزا دی جا رہی ہے، استاد اپنے شاگرد کو سزا دے رہا ہے، اور کہتے ہیں کہ میں ساتھ ساتھ نماز پڑھتا اور کوشش کرتا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑا ہو جاؤں۔ اتنی دیر کے اندر ایک لالچی خط آتا ہے غسان کے بادشاہ کی طرف سے۔ اس نے خط لکھا اور خط کے اندر کیا کہا کہ ہمیں پتہ چلا ہے تمہارے مالک نے تمہیں بڑی ذلت کی جگہ پر رکھا ہے، تم ہمارے پاس آ جاؤ، ہم تمہیں بڑی عزت کے مقام پر رکھیں گے، چھوڑ دو اس دین اسلام کو۔ کہتے ہیں کہ میں نے کہا تمہاری عزت جوتے کی نوک پر، اللہ کی قسم محمد الرسول اللہ کے قدموں میں ذلیل ہو جانا تمہاری بادشاہوں سے کتنے درجہ افضل اور بہتر ہے۔ یہ جملہ کہا، 40 دن گزر گئے، 50 دن گزر گئے۔ 50 دن گزرنے کے بعد قرآن کریم کی آیات اترتی ہیں، وَعَلَى الثَّلَاثَةِ الَّذِينَ خُلِّفُوا، وہ 3 لوگ جو پیچھے رہ گئے تھے اللہ نے ان کی توبہ قبول کر لی ہے۔ وہ کعب بن مالک اور ہلال ابن امیہ وہ بھاگتے ہوئے آتے ہیں۔ میرے دوستو اس پورے واقعے کا خلاصہ کیا ہے؟ جب سامنے آ کے بیٹھے، اے اللہ کے رسول اتنی بڑی سزا، اتنی بڑی سزا، یہ سزا اس سے پہلے تو نہیں ملی۔ یہ سزا میرے دوستو مجھے اور آپ کے سمجھنے کی ہے۔ آپ نے فرمایا اے کعب، نازک وقت میں تو نے اسلام کا ساتھ چھوڑا ہے، نازک وقت میں تو اپنی دنیا کے کارخانوں کو اور دنیا کے باغات کو تو سرسبز و شاداب کرنے کے لیے نازک وقت میں اسلام کو چھوڑا ہے۔ اللہ ناراض ہو گئے تھے۔ 50 دن کے بعد ان کی توبہ قبول ہوتی ہے۔ اس سے پہلے بدر میں کئی صحابہ نہیں گئے تھے، احد میں کئی صحابہ نہیں گئے تھے، خندق کے موقع پر کئی صحابہ نہیں جا سکے تھے، لیکن نازک وقت کے اندر اسلام کو چھوڑنا یہ اللہ کو منظور نہیں ہے۔